जसदीन अगुते लगाई बेसड़ाई उतावे छे ये पाँच दिन में बला बगैर आता का निराडे तदा लास्ट में कथी पीर कमल शाह बला अदनान मलिक बला और समामाद मलिक बला तदा लास्ट में कथी पख्तुनियार बला तदा लास्ट में कथी मलिक रियाज बला तदा लास्ट में कथी फखर आजम और शेर आजम बला तदा लास्ट में कथी ओदा गरीबों ने कोंगे वाई ते के गरीबों ने तदीना निष्ठा दो दा दीडे उगोरिये ए बाद ममात बकली से 1680 रुपये मिला बेटी ओदा तो कतो ता पमिरियाने गेट से 2300 रुपये दीडा मिला बेटी वेले मिला बेटी मीट खरी जना उरी खाक पे निष्ठा नंदे तोपो पाकिस्तान बंदे ए किम कानून दा दे फेरांगी कानून दा तो कुरान का तान चे ते मेंबर ना पाता काओ ते मुटर ना पाता काओ ते एमपीए ना पाता काओ ते मैंने ना पाता काओ से कपदरे उरे रे से बाद मी तो देता यो सोल रोकड़ा चल मानसी ना उठी बेटे मानसी ना बात मकसद दा सोल उठी बेटे रेज मसाला पर पारे री वो दिए पल मानसी ना मकसे मतलब दा दात मागली को आगा में पखात मक आगा दीरा एप ते कीम दी लरों दी दा दी लरों मी ना मंजूर दी देखे हवा में पसाता बोले तो ते खोड़ा तो चेता ना मंजूर दी लोसीना चीक किए मकसद दा दा मी ना मंजूर दी देखा से पसी डबल्यू से ते किम ते के तरों दी आ तो ते उली दिल जना किमे शारे उकड़े मकसद दा दाते पता ट्रके दे तो देता खाल कुली दिल से किम नु मना ट्रकी ने करता उल और किम नु मना सिप्लाई के दिल जो दे डिस्ट्रिक्ट पसाता बोंदे दे फूड कंट्रोल मतलब दा दे डिस्ट्रिक्ट पसाता बोंदे तो देता खाल कुली दिल दे के तमो दार ख्वास वेर को से दे खले मांडे चौक दे खले मांडे इलाका दाते मोते सिटी इलाका दो ए सिटी कोटा चनी उकलोता पो खुदाई में दा कसम भी से दे क्ली कोटा खलो था सी जका से तो ता पाता दो के दा ट्रके से नर वोट से जगड़े दिल वो एक खाल के ता दीना मिलाओ के दला से एक खाल के सिप्लाई का उला प 1500 प 1800 प दारी बिए बंदे दा मकसद दा दीना खरते दला तो दे वेली दला तो दे उता कतल दा दे एडीसी पुत्र बंदे दा मिस्ता मंजरी रो गुली हुआ वो तो दे उली दला से मिस्ता यो ट्रक के अंदर मिलाओ युवा त्रोडान दरता मिलाओ जो दे डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोल ओ दे डायरेक्टर पते के दुआरे पोंदे एमी कंप्लेंट ता ओ तो ते उली दला से दे तुआर पूरे जे नोटिफिकेशन जारी को से निराडे तदा लास्ट ना कथी पीर कमल शाह बला अदनान मलिक बला और समामाद मलिक बला तदा लास्ट ना कथी पख्तुनियार बला तदा लास्ट ना कथी मलिक रियाज बला तदा लास्ट ना कथी फखर आजम और शेर आजम बला तदा लास्ट ना कथी ओदा गरीबों ने कोंगे वाई ते के गरीबों ने तीना निष्ठा दो इंशाल्लाह ते के गरीबों ने तवे केर केरता बाला बाला खनेता ते के तवे तम बेटा केली और परिकाट बोल दे ते के तीना मिलाओ केली दा दीड़े उगोरिये ए बाद ममात बकली से 1680 रुपये मिला बेटी ओदा तो कतो ता पमिरियाने गेट से 2300 रुपये तीना मिला बेटी वेले मिला बेटी मीट खरी जना उरी खाक में निष्ठा कोटा में निष्ठा ता खाल पमीर बोंदे मुसालाती डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोल डायरेक्टर ता दे क्लास फोर ना उलता दे पोतरा ता मिलाओ थी तीरे ते मिल बोलते क्लास फोर ना उलता दे ट्रकेरा ता मिलाओ थी मीट इंशाल्लाह पता रिकॉर्ड बोंदे पेटल ब्रांच थरा दा एम आई थरा दो सीआईडी थरा दो पुलिस थरा दा ट्रेपो कर थरा दा हुकूमत पर दरिया बोंदे ए डॉक्यूमेंट पर दरिया बोंदे मीर पल खाक घोड़ी खाक घोड़िए का ना लो चिक्की है एडीसी चेते के तमीर दे मीडिया पर दरिया बोंदे शेलिंग वेर का ही शेलिंग चेतरंगे में ता अताउ रहमान से अपना डिप्टी कमिश्नर हूँ एक नंबर टेबलेट में बाबू जोड़ को ताते में तक नस क्लास फोर जोड़ाऊं इंशाल्लाह चेतरंगे में ते बनी चीज में अलमार ना तमे सदोवार को इंशाल्लाह ताते में तक नस सदोवार जोड़ाऊं कानी रोता जी ताते तमीज तरह मुझा की से दा कीम दिल रोंद मुताहिब करी दी तमीज ना मंजूर दी चिकित ना मंजूर ना मंजूर ना मंजूर एक एक खाल के ताव मिला वेदा और इन्हें दे मोच चावे चे कि मादो पैसे वेर काउले सालवेश पंदेश रिपिये स्पेत्री पिये वे ज्योते वेर काउले बे वेग ता मिला वेदा लास लास शल शल देश देश मीजा दे डिस्ट्रिक फोर्ट कंट्रोलर ना दाम तलबादो चे किम ने जा मक्षे हु वो पदिकाने बंदे हु या खुदा से उका चाहार कली था सो सो त्रोड़े युवा युवा कोठा मंदिरा का चाहार साड़ी ता चे कि मादो रासे
کیر کیر تارا سی چې د سیټي خلک ته خپل حق را ته دی و دغه کلیه تارا ته دی ولې چې دا سیټي و دا کلیه خلک لا ته مو مول تم دی مقصد به نظیر پیسې کې د ار څړی دا و ملاوي دی ایسی خلی شدی نا تکڑے چې شدی نا ګوته لگای بیا سړای اوتاوی چې یې پښتین مې بلا به غیر اتا کو ایر په ناروسه چې کیما د پلاندن سه په امریکا سه اوتاوی چې یې پښتین مې بلا به غیر اتا کو مسلمان ورنه زدا تو سے نہ درخواست کاں کہ تو سے دادا حکمت پیسے دا ٹکراو کیا مو قسم کو خدای چار سایو زویت تر سے میر تے وقت حکمران نہ داگا مطالبہ کہ چے تی نہ کہے قسم کو خدای چا جرم تو کو پاکستان دے تسی پنو ما دوتا دے لا الہ الا اللہ پنو ما دوتا نوں دے تو پو پاکستان بندے اے کیم قانون دا دے پرانگی قانون دا میر تے وقت حکمران نہ بیا دا مطالبہ دو چمیشت د خپل کوټه به خلک اټا دینر نه منظور اټا دینر چې د ډیره په تکلیف د حال ټول خلک لاګیا د خاص کار د سیټي خل ډیر په تکلیف تا ودر ته د خصوصا د بابو شي چې د ډیره تنظیم داسه وشي چې د کرپشن نه پښه اواز وي خو چې ډیر سی چې ګاډر سی هغه خرڅو وي خلک یې سي د کندورونی سي به د کندورون په پمیشتو سه باندې په 2500 تروڑا هر سای په 2600 دا ظلم دا چکیم د حکومت ریټ ته په عادت کې خلک ته ملاوي دي و کرپشن دا نه پښه کېږي چې دا ټیم ممبرون رول نه شي دا قسم پختای چې غون ملاو دي دا په داو نمبر دا کومنت جوړ دي ته ته ټپا دا وا چې وټی نه چاته لوړل او خلی پک سے پرته وي مقصد دا غدا چې رول نه شي په قران قسم چې د ممبر نه پتا کاو د مټر نه پتا کاو د ایم پی نه پتا کاو د منه نه پتا کاو ته جاج نه پاتا کاو وې دغه کرپټن کال کې نه پاتا کاو اګه نه پات درې اورې دې ته دغه تی ټیک پورتا تیم ورکای تین دین ډډ لاین ورکای کچېره په تین تین څه دې دې می دا دې لرون ختم نکړل و ډیپټی کمشنر ته دا وې چې کا په درې اورې دې څه دې می تر ته ته مطالبه مذاکرات و نکړل ان شاء الله په دې می خون پانا بندای